बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारी वीडियो का मौजू है इंसान अव्वल यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुतालिक इंशाल्लाह आपसे गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह जल्ल शानू ने जब तख्लीक आदम और दुनिया में इसकी खिलाफत कायम करने का इरादा किया तो फरिश्तों से बज़ाहिर इनके इम्तिहान लेने के लिए इस इरादे का जिक्र फरमाया, जिसमें ये इशारा था कि वो इस मामले में अपनी राय का इजहार करें। फरिश्तों ने यह राय पेश की कि इंसानों में तो ऐसे लोग भी होंगे जो फसाद और खून रेज़ी करेंगे, इनको ज़मीन की खिलाफत और इंतज़ाम सुपुर्द करना समझ में नहीं आता। इस काम के लिए फ़रिश्ते ज़्यादा अनसब मालूम होते हैं कि नेकी की फ़ितरत है उनकी और बुराई का सदूर उनसे मुमकिन ही नहीं। वो मुकम्मल इताअत गुज़ार होंगे, दुनिया के इंतज़ाम भी वो दुरुस्त कर सकेंगे। अल्लाह ताला ने इनकी राय को गलत होने का इजहार अव्वल एक हाकिमाना तर्ज से दिया। खिलाफत अर्ज़ी की हकीकत और इसकी ज़रूरियात से तुम वाकिफ़ नहीं हो, इसको मैं ही मुकम्मल तौर पर जानता हूँ। फिर दूसरा जवाब हकीमाना अंदाज में से दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की फ़रिश्तों पर तरजीह और मकाम इल्म की फ़ौक़ियत का जिक्र करके बतलाया गया कि खिलाफत अर्ज़ी के लिए ज़मीन की मखलूक़ात और उनके नाम और उनके ख़वास और उनके आसार का जानना ज़रूरी है। फ़रिश्तों की इस्तिदाद इसकी मुतहम्मिल नहीं है। यहाँ ये बात भी गौर तलब है कि हक़ ताला शानो का फ़रिश्तों की मजलिस में इस वाक़े का इजहार किस हैसियत से था। क्या इनसे मशवरा लेना मकसूद था या महज इनको इतला देना मकसूद था। फ़रिश्तों की ज़ुबान से इस राय का इजहार करने का मंशा असल ये था। सो ये बात ज़ाहिर है कि मशवरे की ज़रूरत तो वहाँ पेश आती है जहाँ मसले के तमाम पहलू रोशन न हो और अपने इल्म व बसीरत पर मुकम्मल इत्मीनान न हो, इसलिए दूसरे उकला और अहले दानिश से मशवरा किया जाता है। या ऐसी सूरत में जहाँ हकूक़ दूसरों के मसावी हों और उनकी राय लेने के लिए मशवरा होता है, जैसे दुनिया के आम नस्लों में राइज है। और ज़ाहिर है कि यहाँ दोनों सूरतें नहीं हो सकती कि हक़ ताला सुबहाना खालिक कायनात है, ज़र्रे ज़र्रे का इल्म रखते हैं, ज़ाहिर व बातिन हर चीज़ उनके इल्म व बसर के सामने बराबर है, इनको क्या ज़रूरत है किसी से मशवरा लें। इसलिए यहाँ ये भी नहीं कि कोई पार्लिमानी हुकूमत है जिसमें तमाम अरकान मुसावी हकूक़ हों, सबसे मशवरा लेना ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह ताला सब के खालिक हैं, सब के मालिक हैं। फ़रिश्ते हों या इंसान हो या जिन हो, सब मखलूक और ममलूक है। किसी को हक़ नहीं किसी फ़ेल के मुतालिक सवाल कर सकें कि आपने ये क्यों किया और फ़लाँ काम क्यों नहीं किया। ला युसअलु अम्मा यफ़अलु व हुम युसअलून। अल्लाह ताला से इसके किसी फ़ेल के मुतालिक सवाल नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला से इसके फ़ेल के मुतालिक किसी से सवाल नहीं किया जा सकता, सबसे उनके अमाल का सवाल किया जाएगा। बात यही है कि दर हकीकत यहाँ मशवरा लेना मकसूद नहीं और ना इसकी ज़रूरत है, मगर सूरत मशवरा की बनाई गई जिसमें मखलूक को सुन्नत मशवरा की तालीम का फ़ायदा हासिल हो सके। जैसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा कराम से मशवरा लेने की हिदायत कुरान में फरमाई गई। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो साहिब वही हैं, तमाम मामलात और उनके तमाम पहलू आपको बज़रिए वही बतलाए जा सकते हैं, मगर आपके ज़रिए से मशवरे की सुन्नत जारी कराने और उम्मत को सिखलाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मशवरे की ताकीद फरमाई गई। गर्ज़ फ़रिश्तों की मजलिस में इस वाक़े का इजहार से एक फ़ायदा तो तालीम मशवरा हासिल हुआ, दूसरा फ़ायदा खुद अल्फाज कुरानी के इशारे से ये मालूम होता है कि इंसान की पैदाइश से पहले फ़रिश्ते ये समझते थे कि हमसे ज़्यादा अफजल व आलम कोई मखलूक अल्लाह ताला पैदा नहीं करेंगे। और तफसीर इब्न जरीर में हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला से एक रिवायत में इसकी तशरीह भी है कि खलात आदम अलैहिस्सलाम से पहले फ़रिश्ते आपस में कहते थे कि लन यख़्लुक़ल्लाहु ख़ल्क़न अकरम अलैहि मिन्ना वला आलम, यानी अल्लाह ताला कोई मखलूक हमसे अफजल व आलम पैदा नहीं फरमाएंगे। अल्लाह ताला के इल्म में था कि ऐसी मखलूक को पैदा करना जो तमाम मखलूक़ात से ज़्यादा अफजल व आलम होगी, जिसको अपनी खिलाफत व नियाबत की खलत अता की जाएगी। फ़रिश्तों ने अपने इल्म व बसीरत के मुताबिक न्याज़मंदी के साथ राय का इजहार किया। जिस मखलूक का आप ज़मीन पर खलीफा बना रहे हैं, इसमें तो शर और फसाद का मादा भी है, वो दूसरों की इस्लाह और ज़मीन में अमन व अमान का इंतज़ाम कैसे कर सकता है जबकि वो खुद खून रेज़ी का मुर्तकिब भी होगा। इसके बजाय आप फ़रिश्तों में शर व फसाद का कोई मादा नहीं है, वो ख़ताओं से मासूम है, हर वक्त आपकी तस्बीह और तक़दीस और इबादत और इताअत में लगे होते हैं, वो बज़ाहिर इस खिदमत को अच्छी तरह अंजाम दे सकते हैं। गर्ज़ इससे माअज़ल्लाह अल्लाह ताला के फ़ेल पर एतराज़ नहीं, क्योंकि फ़रिश्ते ऐसे ख़यालात और हालात से मासूम हैं, बल्कि मकसद महज दरियाफ़्त करना था कि ऐसी मासूम जमात के मौजूद होते हुए दूसरी गैर मासूम मखलूक को पैदा करके ये काम इसके हवाले करना और इसको तरजीह देना किस हिकमत पर मबनी है। चुनांचे इसके जवाब में पहले तो अल्लाह ताला ने इजमाली तौर पर यह फरमाया, इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, यानी खिलाफत इलाहिया की हकीकत और उसके लवाजिम से तुम वाकिफ़ नहीं।
اس لیے یہ سمجھ رہو کہ ایک معصوم مخلوق ہی اس کو انجام دے سکتی ہے۔ اس کی پوری حقیقت تو ہم جانتے ہیں۔ اس کے بعد فرشتوں کو اس کا کچھ تفصیلی علم کرانے کے لیے خاص واقعے کا اظہار کیا گیا کہ تمام کائنات کے عالم کے نام اس کے بعد فرشتوں کا اس کا کچھ تفصیلی علم کرانے کے لیے ایک خاص واقعے کا اظہار کیا گیا کہ تمام کائنات عالم کے نام اور ان کے خاص اوصاف جن کا علم کی صلاحیت صرف حضرت آدم علیہ السلام کو ہی دی گئی تھی، فرشتوں کی فطرت اور جبلت اس کے مناسب نہ تھی، وہ سب آدم علیہ السلام کو سکھلائی گئی اور بتلائی گئی۔ مثلا دنیا کی نفع و نقصان، مضر چیزوں کے نام اور ان کی خاصیات، ان کے آثار، ہر جاندار اور ہر قوم کے مزاج، ان کی طبیعتیں اور ان کے آثار معلوم کرنے کے لیے ملائکہ کی طبیعت متحمل نہیں۔ فرشتہ کیا جانے بھوک کیا ہوتی ہے، پیاس کی تکلیف کیسی ہوتی ہے، نفسانی جذبات کا اثر کیا ہوتا ہے، کس چیز سے کیا نشہ پیدا ہوتا ہے، سانپ بچھو کا زہر کا جسم کو ڈسنا، سانپ بچھو کا زہر کس بدن پر کے نام و خاص اور ان کے آثار کے دریافت فرشتوں کے مزاج و مخصوص طبیعت سے بالکل علیحدہ چیز تھی۔ یہ علم تو صرف حضرت آدم علیہ السلام کو سکھلایا جا سکتا تھا، انہی کو سکھلایا گیا۔ پھر قرآن کی کسی تصریح یا اشارے سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو یہ تعلیم کسی تنہائی میں یا فرشتوں سے علیحدہ دی گئی تھی۔ اس لیے یہ بھی ہو سکتا ہے تعلیم سب کے لیے عام تھی، مگر اس تعلیم سے فائدہ اٹھانا حضرت آدم علیہ السلام کی طبیعت میں تھا، وہ سیکھ گئے، اور فرشتوں کی فطرت میں نہ تھا، وہ نہ سیکھ سکے۔ اس لیے یہاں تعلیم کو آدم علیہ السلام کی طرف منسوب کیا گیا، اگرچہ تعلیم فی نفسی عام تھی، آدم اور ملائکہ دونوں بھی شامل تھے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے ظاہری تعلیم کی صورت ہی عمل میں نہ آئی ہو، بلکہ حضرت آدم علیہ السلام کی فطرت میں ان چیزوں کا علم ابتدا سے رکھ دیا گیا ہو، جیسے کہ بچہ ابتدائے ولادت میں ماں کا دودھ پینا جانتا ہے، بطخ کا بچہ تیرنا جانتا ہے، اس میں کسی ظاہری تعلیم کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اب رہا یہ سوال کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت میں تو سب کچھ ہے، وہ فرشتوں کا مزاج اور طبیعت بدل کر ان کو بھی یہ چیزیں سکھلا سکتے تھے، پھر ان کو سکھلایا کیوں نہیں گیا؟ مگر اس کا حاصل تو یہ ہوا کہ فرشتوں ہی کو انسان کیوں نہیں بنا دیا گیا، کیونکہ اگر فرشتوں کو جبلت و فطرت کو بدلا جاتا تو پھر فرشتے نہ رہتے بلکہ انسان ہی ہو جاتے۔ خلاصہ یہ ہے کہ زمینی مخلوقات اور ان کے اسمار اور ان کے خواص و آثار کا آدم علیہ السلام کو علم دیا گیا، جو کہ فرشتوں کی بس کا نہیں تھا۔ پھر ان مخلوقات کو فرشتوں کے سامنے کر کے سوال کیا گیا، اگر تم اپنے اس خیال میں سچے ہو کہ ہم سے زیادہ کوئی مخلوق عالم و افضل پیدا نہیں ہوگی، یا یہ کہ زمین کی خلافت و نیابت کے لیے فرشتے بنسبت انسان کے زیادہ موزوں ہیں، تو ان چیزوں کے نام و خواص بتلاؤ جن پر خلیفہ زمین حکومت کرے گا۔ اس واقعے سے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو یہ بتلا دیا کہ زمین کی نیابت کے لیے معصوم ہونے کو ہی دیکھنا نہیں، بلکہ اس کو بھی دیکھنا ہے کہ وہ زمین کی ان چیزوں سے پورا واقف ہے، کہ ان کے استعمال کے طریقوں اور ان کے ثمرات کو جانتا ہو۔ اگر تمہارا یہ خیال صحیح ہے کہ فرشتے اس خدمت کے لیے زیادہ موزوں ہیں، تو ان چیزوں کے نام و خاص بتلاؤ۔ فرشتوں کا اظہار رائے چونکہ کسی اعتراض یا فخر و غرور پر اپنا استحقاق جتلانے کے لیے نہیں تھا، بلکہ محض اپنے خیال کا اظہار یا نیاز مندانہ خادم کی طرح اپنی خدمت پیش کرنے کے لیے تھا، تو اس لیے فوراً بول اٹھے، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم۔ پاک ہے آپ، ہم کو علم نہیں مگر وہی جو آپ نے عطا کیا، بے شک آپ بڑے علم اور حکمت والے ہیں۔ جس کا حاصل اپنے خیال سے رجوع اور اس کا اقرار تھا کہ زیادہ علم و افضل مخلوق بھی موجود ہے، اور یہ کہ زمین کی نیابت کے لیے وہی موضوع ہے۔ جس کا حاصل اپنے خیال سے رجوع اور اس کا اقرار تھا کہ زیادہ عالم و افضل مخلوق بھی موجود ہے، اور یہ کہ زمین کی نیابت کے لیے وہی موضوع ہے۔ دوسرا سوال اس جگہ یہ ہے کہ فرشتوں کو اس کی خبر کیسے ہوئی کہ انسان خون ریزی کرے گا؟ یا انہیں علم غیب تھا یا محض اٹکل یا تخمینے سے انہوں نے سمجھا؟ اس کا جواب جمہور محققین کے نزدیک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے حالات اور اس کے ہونے والے معاملات بتلا دیے تھے، جس سے بعد آثار میں ہے جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے آدم علیہ السلام کو خلیفہ زمین بنانے کا ذکر فرمایا تو فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے اس خلیفہ کا حال دریافت کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ہی خود ان کو بتلا دیا کہ اس سے فرشتوں کو تعجب ہوا کہ جب انسان کا یہ حال ہے کہ فساد خون ریزی بھی کرے گا
تو اس کو نیابت زمین کے لیے منتخب کرنا کس حکمت پر مبنی ہے؟ اس کا جواب تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت آدم علیہ السلام کی علمی فوقیت